दूसरी दफा सिर्फ इसलिए कि मुशर्रफ की मर्जी, कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को धमकी, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को ब्लैकमेल, मतलब तशद्दुद किया गया, गला काटा गया, जबान काटा गया, मगर वो झुका नहीं। यही आपका अदालत का निजाम था जिसने वो देखा, जिसने ये नजर देखा। निसार खोरो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताज हैदर, वो खून से दोहे हुए शलवार कमीज, सेनेटर आसिफ अली जरदारी उस वक्त प्रेस के सामने लख रहे थे। कहा था कंप्लीट जस्टिस? वो सदर पाकिस्तान बनता है, वो तमाम केसेस को 5 साल के लिए नहीं सुना जा सकता है इम्यूनिटी की वजह से, whatever। MRO केस में सारे इफ्तिखार चौधरी ने डबल जेपटी के बावजूद बहाल किए। इफ्तिखार चौधरी की मौजूदगी में, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मौजूदगी में वो तमाम केसेस से बाइज्जत बरी। अब मैं वो कागजी बाइज्जत बरी के साथ करूं तो क्या करूं? मेरा बचपन का जिंदगी वापस देगा तो कौन देगा? ये कोई मजाक है? ये मेरे साथ हो सकता है। मैं नवासा हूं कायदे अवाम का, बीबी का बेटा हूं, सदर का बेटा हूं, मगर मेरे रगों में आप जैसा खून है भाई, तो मेरे साथ ये होता आ रहा है। और माजरत के साथ आपका जो लॉयर्स मूवमेंट था, आपका जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी था, उसका जनरल कियानी जब वो ISI का चीफ था, जनरल पाशा जब वो ISI का चीफ था, ये मुकमका बना कि अगर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी लागू होगा, अगर हम 1973 के आइन को असल सूरत में बहाल करेंगे, तो स्टेटस को का क्या होगा, हमारा कंट्रोल डेमोक्रेसी का क्या होगा। अगर ये लोग 58(2) भी आइन से निकालेंगे तो आप चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को दे दें। अगर ये इनको सियासत रखना है तो किसी न किसी बहाने पे 62, 63 के पे ना अहल कर दे। पूरा आजाद अदलियत में, आजाद अदलिया ने हमारा जमहूरियत में, हमारा जमहूरी सफर में 30 साल की जिद्दोजहद करने के बाद 18वीं तरमीम और 1973 की बहाली के बाद ये माशाल्लाह ऐसे प्रेसिडेंट्स डाले। आप तो कॉन्स्टिट्यूशन की फ्री मीडिया एंड प्रेस तो मेरा चार्टर डेमोक्रेसी में भी है, मगर कॉन्स्टिट्यूशन में भी है। बिल्कुल मानता हूं कि आज तो बहुत बुरा हालात है, मगर मुझे तो लगा कि तब भी बहुत बुरा हालात था कि एक ऐसा फरौन बैठा था जिसपे आप, जिसके खिलाफ आप बोल ही नहीं सकते थे। मतलब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का डेफिनेशन आप लोग मुझे बताएं, मैं तो वकील नहीं हूं, गलती मुझसे हुआ। मैं हिस्ट्री और पॉलिटिक्स पढ़ा जहां मेरा नाना ने वकील बन के ये काम किया। आप मुझे ये समझाए कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मकसद ये है कि आप किसी जज के खिलाफ कोई बोले तो आपको जिंदगी भर का सजा मिलेगा। ये फ्रीडम ऑफ द स्पीच है कि आप कोई फैसला दे, आप किसी वजीर आजम को निकाले, आप 18वीं तरमीम को 19वीं तरमीम में तब्दील करें और हम चू तक ना कर सकें। आपका मीडिया चैनल्स पे किसी एंकर के आपके फैसले के बारे में कोई गलत तबसरा हो, वो डैम फंड का जमाना याद करो। मतलब आप अगर अपना पैसा खुद चैरिटी में नहीं देना चाहता तो आपको कंटेम्प्ट पे, आपके बिजनेसेस पे, मतलब ये मजाक। आई हैव नॉट कम टू यू फॉर एनी स्पेसिफिक पर्सन। आई डोंट गिव अ डैम कि इस्लामाबाद में क्या लड़ाई हो रहा है भाई। मेरा इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है, ना माजी से कोई ताल्लुक था। आपने पूछा कि 18वीं तरमीम के वक्त पे आपने ये क्यों नहीं किया, करना चाह रहा था भाई। आप जैसे ऑनरेबल वकला तो कह रहे थे कि जिंदा है वकला, चीफ तेरे जानिसार, बेशुमार बेशुमार आजादी रियासत होगी, मां की तरह रियासत होगी, मां की तरह।
ریاست بن گیا باپ کی طرح، اور اس میں بڑا بڑا ہاتھ چیف جسٹس افتخار چودھری کی عدالت کی مائنڈ سیٹ ہے، مانے۔ پارلیمان پہ مسلسل حملہ آور رہا ہے یہ ادارہ، اور آپ اس کے آزادی کے نام پہ اتنا طاقت دلوائے ہیں ان کو کہ آئین ان کی مرضی، ہماری مرضی نہیں۔ جو ہم نے لکھا 63A کا آپ ذکر کر رہے ہو، آپ تو لائر ہو، آپ کو پتا ہونا چاہیے 63A بالکل ہم نے لکھا بھائی۔ تو سب سے زیادہ مجھے پتا ہے کہ 63A کا مطلب کیا۔ It's not like we're a 200-year-old constitutional republic and you have to dig up Thomas Jefferson and ask him کہ آپ نے constitution میں کیا لکھا۔ آپ رضا ربانی سے پوچھیں، آپ صدر زرداری سے پوچھیں، وہ کمیٹی موجود ہے۔ ہم نے 63A اس لیے رکھا کہ بالکل ہم ہارس ٹریڈنگ پہ قتل لانا چاہ رہے تھے، مگر ہم پارلیمان کے ممبرز کو غلام نہیں بنانا چاہ رہے تھے، ان کا ووٹ کا حق چھیننا نہیں چاہ رہے تھے۔ ہم نے what آپ مجھے بتائے، آپ وکلا ہو، before any interpretation is given, any court gives any interpretation، سب سے پہلی اہمیت یہ نہیں ہے کہ plain meaning، کہ جو پڑھا ہے، جو لکھا ہوا ہے، جو آپ پڑھتے ہو، وہ جو plain meaning ہے، that is what the constitution means۔ ہم نے 63A جب پاس کروایا وہ اس لیے کہ ہم چاہ رہے تھے کہ ہمارے جو فلور کراسنگ کا طریقہ کار ہوا تھا اس میں ہم رکاوٹیں ڈالیں، اور ڈالیں۔ ہم نے کہا آپ پارٹی لائن کے پابند، جہاں تک آئینی ترمیم، عدم اعتماد، بجٹ کا ووٹ، مگر آپ کے پاس یہ راستہ تھا، یہ فری مائنڈ تھا۔ آپ پارٹی لسٹ پہ پھر الیکشنز بند کرے یار، پارٹی کا الیکشن ہو، کوئی کینڈیڈیٹ ہی نہ ہو، مجھے ایک پرسنٹیج ملے، اور آنے کی ضرورت بھی نہیں بھائی، پہلے سے آپ کو پتا ہے اسٹرینتھ اتنا ہے، بل پاس، بل ناٹ پاس۔ اب واٹ ڈڈ اے جوک، every member of parliament is elected by the people of Pakistan, by their constituency, by their population. They have the right to exercise their vote. Because they are elected on a party ticket, absolutely make them bound by that party ticket decision. Magar of their free mind and free conscience when they decide کہ نہیں یہ IMF conditions ایسے ہے کہ میں حلقے کے عوام کو منہ نہیں دے سکتا، میں نہیں ووٹ ڈال رہا، یہ آئینی ترمیم اتنا برا ہے، اتنے سارے کالے سانپ ہیں، تو میں اس کو ووٹ نہیں کر سکتا۔ میں نے غلطی کی کہ اس قسم کا شخص کو اس ملک کا وزیر اعظم بننے دیا، توبہ توبہ۔ اب پارٹی جو بھی کہے میں نے خلاف ووٹ دینا ہے۔ جو آئین میں 63A میں ہم نے اور اتنے ماضی میں نے ابھی لکھا وہ یہ کہ پارٹی لائن کے پابند ہو، ووٹ اگر آپ پارٹی لائن کے خلاف دیتے ہو تو آپ کو بائی الیکشن کے لیے جانا پڑے گا۔ اور سوچئے کہ وی سیٹ اباؤٹ، ایک کانسیکوینس تو ہے، اتنا آسان نہیں ہے، یو ہیو ٹو تھنک ٹوائس، کچھ ہوگا، مجھے جانا پڑے گا بائی الیکشن۔ مگر if you are strong enough, if you are impassioned about your point of view, then you leave it up to the people of your constituency کہ آپ نے مجھے تیر پہ جتوایا لیکن جہاں میں گیا میں تیر کے جو پالیسی تھا میں اس پہ اپنا نہیں سکا، آپ اب فیصلہ کریں، مجھے واپس بھیجنا چاہتے ہیں یا دوسرا نمائندہ کو منتخب کرنا چاہتے ہیں۔ This was the protection we gave in 63. But an incoming Chief Justice decided to make an unconstitutional and political decision. An incoming Chief Justice manipulated the Umar Aktiyal Bandiyal Court and undid the Constitution of Pakistan and made his own constitution. اب یہ تو مجھے یاد ہے وہ مسجد کی بیوپاری کے بارے میں وہ جو باغی کا نظم ہے اس میں وہ کہتے تھے کہ کسی کی آنکھ کے لرزے سے، ہو کی چمب سے، whichever way around it is۔ اب مطلب یہ مذاق ہے یار، پاکستان میں آپ فوج کا یونیفارم، بندوق، تو آپ کی مرضی تبدیل کرو۔ عدالت چیف جسٹس ہمیں صرف یاد ہے افتخار چودھری نے، عدالت نے اجازت دی مشرف کو کہ 100 بسم اللہ، آئین میں ترمیم آپ نے کرنا ہے کر لیں۔ یہ آپ کی عدالت کی تعریف ہے۔